बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल रहमान और आज एक सहाबा कराम की मनक़बत पेश करनी है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की एक मनक़बत जो कुछ साल पहले लिखी थी, आप हज़रात के ज़ौक़ की नज़र। मेरे आका के सारे सहाबा इल्म इरफान की मंजिल के तारे, मेरे आका के सारे सहाबा इल्म हिकमत की मंजिल के तारे, इनकी फिक्रो अमल से मुकम्मल इश्क़ो मस्ती के सब इस्तिआरे, और उनकी मंजिल दयारे नबी है। उनके मन में रवा रोशनी है, उनकी मंजिल दयारे नबी है। उनके मन में रवा रोशनी है। वो लुटाते हैं तन मन सभी कुछ, जब हों प्यारे नबी के इशारे। वो लुटाते हैं तन मन सभी कुछ, जब हो प्यारे नबी के इशारे। और ऐसा मंजर फलक ने न देखा था, शहादत का बेमिसल जज्बा। ऐसा मंजर फलक ने न देखा था, शहादत का बेमिसल जज्बा। सरफरोशी की आला मिसालें, देखो बदरो ओहद के नजारे। सरफरोशी की आला मिसालें, देखो बदरो ओहद के नजारे। और शेर है, अब तलक है सदाकत का चर्चा, इश्क की वो रफाकत है बाकी। अब तलक है सदाकत का चर्चा, इश्क की वो रफाकत है बाकी। सब लुटा कर भी सिद्दीक बोले, हमको काफी हैं आका प्यारे। सब लुटा कर भी सिद्दीक बोले, हमको काफी हैं आका प्यारे। और ना उमर की अदालत का सानी,
نہ سخاوت ہے اس ماں کی ممکن، نہ عمر کی عدالت کا ثانی، نہ سخاوت ہے اس ماں کی ممکن، نعرہ حیدر کا جب بھی لگا ہے، ڈوبے بیڑے لگے ہیں کنارے، نعرہ حیدر کا جب بھی لگا ہے، ڈوبے بیڑے لگے ہیں کنارے۔ اور بڑا پیارا شعر ہے، کیسا اعزاز الفت سے پایا، تذکرہ ان کا قرآن میں آیا، کیسا اعزاز الفت سے پایا، تذکرہ ان کا قرآن میں آیا، ان کی صدق و صفا کی گواہی دے رہے ہیں ابھی تک سپارے، ان کی صدق و صفا کی گواہی دے رہے ہیں ابھی تک سپارے۔ اور بہت خوبصورت شعر ہے، صحابہ اکرام کی شان میں اور آل بیت عظام کی شان میں جو احادیث ہیں وہ کیا کہتی ہیں، کشتی نوح آل پیمبر جن کا فیض ولایت ہے جاری، کشتی نوح آل پیمبر جن کا فیض ولایت ہے جاری، ہر زمانے میں راستہ دکھائیں، مانند نجم اصحاب پیارے، ہر زمانے میں راستہ دکھائیں، مانند نجم اصحاب پیارے۔ اور مختار ہے بلال ان کی نسبت کا فیضاں، تجھ سا عاصی بنا ہے ثنا خاں، ہے بلال ان کی نسبت کا فیضاں، تجھ سا عاصی بنا ہے ثنا خاں، خود ہی لفظوں نے ترتیب پائی، خود ہی فطرت نے مصرے سوارے، خود ہی لفظوں نے ترتیب پائی، خود ہی فطرت نے مصرے سوارے، میرے آقا کے سارے صحابہ علم و عرفان کی منزل کے تارے۔